नमाज़ी, मैंने कहा पता नहीं क्या बात है, बुरा मनाने की क्या है कि अपनी कफ़ें बंद कर लिया करें। वो होता ये है कि वुज़ू के बाद आदमी कफ़ें उड़ेसता है ना, तो उससे जल्दी में बाहर निकलते हुए उसी तरह मैं अचकन पहन लेता हूँ। तो ये ठीक कहती है। मैंने जब उनका ख़त पढ़ा तो मैंने देखा तो दोनों कफ़ें खुली थी। फिर मैंने आज बंद कर ली हैं। शुक्रिया। इस तरह जमात सारी दुनिया में नज़र रखती है, तरबियत करती है हमारी भी। हाँ हाँ। अच्छा बताएं, आज कल दो बातें थीं। एक तो इख्तबासात थे जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के वो पेश करने वाले थे, और एक याहिया बख्तियार साहब के बयान का जिक्र चला था। तो वो जो उनका बयान है वो काफ़ी तफसीली जायज़े को चाहता है, क्योंकि मैं ख़ुद मौजूद था उस सारे अरसे में हज़रत खलीफतुल मसीह सालिस के साथ, और जमात में जो अमूमन परेशानी पैदा हुई होगी उस बयान से, उसका हल ज़रूरी है। वो इख्तबास हम बाद में बाकी पढ़ लेंगे, असल जवाब तो आ ही चुका है उसका। तो पहले ये बख्तियार साहब की बातें शुरू करो। ये आतिश फशां मई 1984 के शुमारे में याहिया बख्तियार साहब ने इंटरव्यू दिया है, जी जी, जिसका ये खुलासा है। इसमें मुख्तलिफ सवालों के जवाब जो उन्होंने दिए हैं, हाँ हाँ, और जो से काम लिया है, हवाले ज़रूरी हैं वो मैंने तुम बताया था, साथ आज ले आए हो ना? हाँ जी, ठीक है। यहाँ से सवाल शुरू होता है, भुट्टो साहब को फांसी दिलवाने में मिर्ज़ाई जनरलों का भी नहीं, इससे पहले और होगा, पहले दूसरी बातें चलती रही हैं, कोई सियासत की, फिर दूसरी। ये इसमें कोई तरतीब नहीं रखी। पहला हवाला कौन सा है? खैर जैसा भी ये बात है देख लेते हैं। सवाल था, भुट्टो साहब को फांसी लगवाने में मिर्ज़ाई जर्नैलों का भी कोई रोल था? यही बख्तियार साहब का जवाब है, कुछ कह नहीं सकता। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इनको इल्म है कि भुट्टो साहब के ख़ास ज़माने में इस फैसले से पहले ही, अगर इल्म नहीं तो हो जाना चाहिए था, मरकज़ी हुकूमत की तरफ से तमाम अफवाज के सरबराहों को बाकायदा कैबिनेट डिवीज़न के सेक्रेटरी की तरफ से ऑर्डर भिजवाया गया था, और वो ऑर्डर ये था कि किसी सेंसिटिव पोस्ट पर किसी कादियानी अहमदी को नहीं लगाया जाएगा, और उस सेंसिटिव पोस्ट में ये भी नोट था कि जो खाली जगह हैं तमाम मिनिस्ट्रियों वगैरह में, वो ऑर्डर बड़ा था, उसका ताल्लुक दिफाई इदारों से भी था और दूसरे अहम पोस्टों से भी था, लेकिन वो सब फौजी सरबराहों को भी भिजवाया गया था, तीनों शाखों के जर्नलों को, यानी कमांडर इन चीफ्स को। लेकिन उसमें जो बातें थी वो सारे हुकूमत के मुख्तलिफ इदारों से ताल्लुक़ रखने वाली, तमाम शोबों से ताल्लुक़ रखने वाली बातें भी थी। उसूली हिदायत ये थी कि किसी सेंसिटिव पोस्ट पर अहमदियों को नहीं लगाया जाएगा। ये हुआ है 74 से पहले, 76 में जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, या 75 में ये पहला ऑर्डर इशू हुआ था। और सेंसिटिव पोस्ट की तारीफ ये थी कि मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज़ में जो खाली असामियाँ हैं उन पर भी अब अहमदी नहीं रखा जाएगा, जिसमें दिफाई सेंसिटिव पोस्ट में दिफाई ख़ास तौर पर थी, चपरासी भी उसमें नहीं रखा जा सकता था। अब सवाल यह है कि भुट्टो साहब को फांसी के ज़माने तक कौन से जर्नैल थे अहमदी जो असर डाल सकते थे? कौन नाम तो पता थे। और ये तजाहुल आरफाना है, हद से ज़्यादा जुल्म है। इतनी अहम जिम्मेदार पोजीशन पर रहे हैं ये, इनको तकवा के साथ काम लेके कहना चाहिए था कि सवाल ही नहीं पैदा होता। भुट्टो साहब के ज़माने में 74 के बाद जो हुकूमत ने बार बार अहमदियों के ख़िलाफ़ ज़राए इख्तियार किए हैं, उसमें यह नामुमकिन था कि कोई अहमदी जर्नैल बाकी रहे जो असर डाल सके। लेकिन जो असर डाला वो ज़िया पर डाला, फिर गोया के, और ज़िया को अच्छी तरह जानते थे। मैं तो हैरान रह गया, मेरे दिल में मैं मौजूद था जब ये सवाल करते थे। इनसे कोई गैर मालूम मोहब्बत तो कभी भी मुझे नहीं हुई, लेकिन
یہ ان کی شخصیت کا پہلو پہلے میرے سامنے نہیں تھا، مجھے بالکل توقع نہیں تھی. میں ان کو صاف گو سیدھا سادہ انسان سمجھتا تھا. اللہ رحم کرے ہمارے ملک پر اور ہمارے رہنماؤں پر. اور یہ کہتے ہیں میں صدر بننے کے قابل ہوں، اس ملک کا مجھے صدر ہو جانا چاہیے. پھر وہ کہتے ہیں جواب میں سوال دوسرا ہے، راؤ صاحب کا کہنا ہے کہ مرزائی جرنیل ان سے ناراض تھے. مگر ناراض ضرور ہوں گے، ٹھیک ہے، کون سے جرنیل یہ تو بتاؤ. اور ضیاء الحق کا اب ان کو خیال آیا ہے، فوراً معلوم ہوتا ہے کہ ضیاء الحق تو ان سے خود ناراض تھا. وہ احمدی جرنیلوں کی سفارش کیسے سنتا اور تھے کون وہ، یہ الجھا ہوا سا خیال آیا ہوئے. اور اگلی بات سنیے، ناراض ضرور ہوں گے، ضیاء الحق کا باپ مرزائی تھا، انا للہ لاہوری مرزائی تھا. مجھے شیخ رفیق نے بتایا وہ باقاعدہ تبلیغ کرتا تھا. اب ضیاء کی موجودگی میں تو ان کو کوئی ضرورت نہیں ہوئی کہ ایسی بات کریں. وہ قوم مرزائی تھا، وہ تبلیغ کرتا تھا. وہ شملے میں ہوا کرتے تھے غالباً، اور کئی ہمارے پرانے بزرگ جانتے تھے، ان کے ساتھ ان کی بحث چلا کرتی تھی. مولوی مزاج کے دوست تھے وہ. کوئی کسی سے نہ لاہوری نہ جماعت احمدیہ مباین سے کوئی تعلق نہیں تھا ان کا. اور دلیل کیا بنی پھر کہ ان کا باپ مرزائی تھا، اس لیے انہوں نے جرنیلوں کی بات سنی، اس لیے وہ احمدیوں کے پیچھے پڑے، اس لیے انہوں نے 84 کے قانون بنائے. کوئی تک نہیں، کوئی بات نہیں، اٹارنی جنرل رہے ہیں. اللہ رحم کرے ہمارے ملک پر. چودھری ظفر اللہ خان صاحب نے آتش فشاں کو ایک انٹرویو میں بتایا تھا کہ بھٹو صاحب 1973 کے آئین کا مسودہ یا بختیار کے ہاتھ مجھے نظرثانی کے لیے بھیجا. میں خود گیا تھا، کہتے ہیں، ہاں بھیجا تھا. چودھری صاحب سے میرے اچھے مراسم تھے. بھٹو صاحب نے مجھے بھیجا، حالانکہ لا سیکرٹری وغیرہ چاہتے تھے کہ کوئی اور وکیل جائے. بھٹو صاحب نے کہا کہ اٹارنی جنرل جائے گا. چودھری صاحب نے 73 کے آئین پر نظرثانی کی تھی. حفیظ پیرزادہ، جواب ہے، حفیظ پیرزادہ لا منسٹر تھے، اور بحیثیت لا منسٹر وہ کانسٹیٹیوشن ڈرافٹنگ کمیٹی کے چیئرمین تھے. میں اس کمیٹی کا ممبر تھا. شاہ احمد دورانی تھے، اور بھی تھے. مسودہ تیار ہو گیا. میں نے دیکھا اس کی زبان میں کچھ تشنگی ہے. میں نے کہا اس میں زبان کو پالش کرنے کی ضرورت ہے. کہتے ہیں کیا کریں. میں نے بھٹو صاحب سے کہا ظفر اللہ خان اچھے ایکسپرٹ. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. میں گیا، ان سے ملا، انہوں نے دیکھا، اس کو کچھ تجویزیں بھی دیں، وہ ٹھیک تھیں. ان کی تجاویز کیا تھیں؟ سوال کیا گیا. تجاویز نہیں تھیں. لکھا ہوا تھا غیر مسلم قادیانی ہیڈ آف دی اسٹیٹ نہیں بن سکتا، پرائم منسٹر نہیں بن سکتا. یہ ہم نے شامل کیا تھا. اس میں یہ میری تجویز تھی. ڈرافٹنگ کمیٹی کی میٹنگ تھی. بھٹو صاحب پر پریزائڈ کر رہے تھے. کہنے لگے گڑبڑ ہو گئی ہے. یہ فیصلہ تو ہو چکا تھا کہ پریزیڈنٹ مسلمان ہوگا. اس وقت پریزیڈنٹ کی بات ہو رہی تھی، کیونکہ اس وقت صدارتی نظام تھا. وہ کہہ رہے تھے نورانی صاحب، مفتی محمود کہ مسلمان کی تعریف بھی تو کرو نا. جب کہہ دیا ہے کہ مسلمان، کل کو کوئی قادیانی بیٹھ جائے گا، ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہو جائے گا. یعنی ہیڈ آف دی اسٹیٹ اچانک جو مرضی جا کے بیٹھ جائے. یہ کوئی پاکستان کی اسپیکر کی سیٹ ہے جس مولوی کو دل میں آئے وہ جا کے بیٹھ جائے اس کے اوپر؟ عجیب پاگل والی بات ہے. وہ ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہو جائے گا تو اس میں گڑبڑ ہوگی تو کیا تعریف ہوگی؟ وہ صرف تعریف کا انتظار ہے، ورنہ جب چاہے کوئی احمدی جا کے کسی سیٹ پہ قبضہ کر لے. قیوم خان مخالفت کر رہے تھے، جے رحیم مخالفت کر رہے تھے. بھٹو صاحب مجھے کہنے لگے کہ پھنسے ہوئے ہیں، آپ کا کیا خیال ہے؟ میں نے کہا ایک آدمی ہے جس کا سارا مسئلہ ہے. آپ کانسٹیٹیوشن میں ڈکلیریشن ڈال رہے ہیں، اس کی بجائے اس کی قسم میں ڈال دیں، جو وہ حلف اٹھاتا ہے اس میں ڈال دیں کہ میں مسلمان ہوں وغیرہ. سب اگری کر گیا کہ ٹھیک ہے. جواب یہ ہو رہا ہے چودھری صاحب نے کیا تجاویز پیش، سوال یہ ہے چودھری صاحب نے کیا تجاویز پیش کی تھیں. یہ اٹارنی جنرل صاحب لوگوں پہ جرا کرنے والے اس سوال کا یہ جواب دے رہے ہیں. سوال والے کا جناب چودھری صاحب نے اس پر کیا کہا تھا؟ یعنی مراد ہے آپ تو فرما چکے ہیں کہ تجاویز تھی وہ ٹھیک تھیں. کہتے ہیں چودھری صاحب نے دیکھا اس کو، کہتے ہیں یار تم کیا باتیں کرتے ہو. اب وہ تو چودھری صاحب کا انداز نہیں تھا یار. میں نے آج تک کبھی زندگی میں ان سے یار کا لفظ نہیں سنا اس طرح کہ یار تم کیا باتیں کرتے ہو. میں اس کے باوجود قسم لے سکتا ہوں، یہ کہہ سکتے ہیں چودھری صاحب کہ تم بشک لے دو، میرا عقیدہ ہے ختم نبوت پر، میں قسم کھا سکتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں. تو روکا کیا ہے تم نے؟ پھر یہ بات کہی ہے. مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا. ہم تو نہیں کہتے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین تھے، نہیں تھے.
हम तो मानते हैं। कहता है वो तो और ट्विस्ट देते हैं ना इसको, बस। तो तजावीज कहाँ गई जो चॉइस सर ने की और इन्होंने कहा ठीक थी? वो सवाल करने वाले ने फिर पीछा नहीं छोड़ा। कहते कोई खास तजावीज नहीं दी, जुबान की बात थी, टेक्निकल बात थी, तैयार हो चुका था, सिर्फ उसको पॉलिश करना था। तो जो चंद तजावीज दी थी मुमकिन है जुबान की हो, बहरहाल बड़े चक्कर में फंसे हैं बेचारे। सवाल मशहूर है कि मिर्जाइयों को अक़लियत करार दिलवाने में शाह फैसल का भी दबाव था। जवाब मुझे पता नहीं। अब लाइल्मी, मैं नहीं कहता गलत बयानी कर रहे हैं, लाइल्मी है बेचारों की, काफ़ी बातों से लाइल्म है। ये जो जमात अहमदिया के मुतल्लिक जो चला है सिलसिला, ये उस वाक़े से हुआ है जो रब्बा स्टेशन पर हुआ था। क्या तारीख थी इसकी याद है? जो रब्बा वाक़या 29 मई को। और अप्रैल में शाह फैसल साहब ने ये ऐलान करवा दिया था और राब्ता आलम इस्लामी की मीटिंग बुलवाई गई थी। उसमें तमाम मुसलमान हुकूमतों पर दबाव डालने का फैसला हो गया था कि अहमदियों को गैर मुस्लिम करार दिया जाए, क्योंकि उससे पहले 73 में जो सरबराह कॉन्फ्रेंस हुई थी मुसलमानों की, मुसलमान ममालिक की, उसमें तमाम मुसलमान ममालिक हर तबक़े फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले एक दूसरे के दुश्मन भी इकट्ठे हो गए थे। पहला वाक़या है कि भुट्टो साहब का ये कारनामा है कि लाहौर में जो 73 में उन्होंने कॉन्फ्रेंस बुलाई है, उसमें तमाम मुसलमान, काबुल भी शामिल था, अफ़गानिस्तान की हुकूमत भी। तो उसमें गालबन ये फैसले हुए हैं कि फैसल साहब खलीफा बनाए जाएंगे और अहमदियत उसके रास्ते में रोक है। चुनाचे इसके खातिर उन्होंने वहाँ जाकर ये बाकायदा अपना राब्ता आलम इस्लामी को मुतहर्रिक किया और उनके ज़रिए ये सिलसिला शुरू किया। तो भुट्टो साहब का जो वाक़या है वो तो बात का है, और उसके मुतालिक भी कई तबसरा करने वालों ने बाद में लिखा, उलमा ने भी, कि जहाँ तक इस वाक़े का ताल्लुक़ है ये बैद नहीं कि भुट्टो साहब ने खुद करवाया हो। तो अल्लाह बेहतर जानता है, मैं तो नहीं जानता किसने करवाया, मगर जो वाक़या का अंदाज़ था वो तो वाज़ेह तौर पर साजिश थी, इस पर तो क़तन कोई शक नहीं है। मगर ये कहना कि शाह फैसल साहब का दबाव मुझे नहीं पता, ये फिर इनकी लाइल्मी का भी बड़ी अजीब हाल है। इन्होंने एक और सवाल किया, अक़लियत करार देने के सिलसिले में भुट्टो साहब के हवाले से चौधरी साहब रावी हैं। यूँ तो उन्होंने हज़रत साहब को एक दफ़ा मुलाकात के लिए बुलाया और बातों के दौरान उधर देखा और कहा कि यहाँ कुरान करीम नहीं, वरना मैं कुरान करीम हाथ में लेकर कसम खाकर कह सकता हूँ कि मैं आपको मुसलमान ही समझता हूँ, बहवाला सियासी उतार चढ़ाव। ये दुरुस्त है, चौधरी साहब ने ऐसा बयान दिया होगा। जवाब, वैसे भुट्टो साहब नहीं चाहते थे, ये जवाब दिया है कि भुट्टो साहब नहीं चाहते थे। ये जवाब क्यों दिया है, ये आखिर पर जाकर पोल खुलेगा। कौन चाहता था, किसने करवाया? भुट्टो साहब तो अपने ऊपर सेरा लेते रहे। भुट्टो साहब तो तमाम तकरीरों में आइंदा इलेक्शंस में इस जरिए को इस्तेमाल फरमाते रहे। आखिर वक्त तक यही कहा कि ये जो 90 साल मसला हल है ये मैंने किया है। ये कहते हैं भुट्टो साहब चाहते ही नहीं थे। ये सारा हंगामा कैसा हो गया था, असम्बली के मेंबर मुझसे आके बातें किया करते थे, कसरत से मेरे वाकिफ थे, और वो कहा करते थे कि हम तो ये दलाइल सुन के हज़रत साहब के, हज़रत खलीफा मसीह सालिस के बिल्कुल मुतमईन हैं। एक सुबह सरहद के आज़ाद इलाके के MNA ने कहा कि हमने जो सुना था मौलवियों से तो ये लगता था कि सर से पांव तक ये शख्स काफिर ही काफिर होगा, और जब हमने देखा और सुना तो हमारे दिल का ये फैसला था कि सर से पांव तक ये मुसलमान ही मुसलमान है, और ये जो मौलवी हैं इनके मुतालिक हम नहीं कह सकते कि ये मुसलमान है कि नहीं। ये आम तासुर था। इसलिए ये जो सेहरा बांध रहे हैं अपने सर, अल्लाह की अदालत में ये सेहरा किसके सर बांधा जाएगा वो बेहतर जानता है, मगर अगर सेहरा है तो भुट्टो साहब का है। उनके दबाव के बगैर असम्बली की मजाल नहीं थी कि वो कोई फैसला करती, और रईया बख्तार साहब की बेचारों की उस वक्त क्या हैसियत थी कि वो सारी असम्बली के ऊपर ये दबाव डालते। भुट्टो साहब का दबाव था। बाद में मेंबरान ने मुझे खुद कहा भी कि ये फैसला भुट्टो साहब का था,
اور ان کا فیصلہ وہ سیاسی مشین تھے، ان کا فیصلہ سیاست کے تقاضوں کے پیش نظر تھا، مذہبی فیصلہ نہیں تھا. یہ تو قطعی بات ہے. مذہب کی بحث تو ایک بہانہ بنائی گئی ہے، تو سارا ایک قصہ لوگوں کو آنکھوں میں دھول جھونکی گئی ہے، اور جو وہاں کی بحث چلی ہے اس کا نتیجہ کیا نکلا یہ میں بعد میں بتاؤں گا آپ کو. اتنا میں بتا دیتا ہوں کہ وہ تمام پیپل پارٹی کے رہنما جو اس میں موجود تھے اور ان کی بڑی بھاری غالب اکثریت تھی، وہ آج تک جو زندہ ہیں گواہ ہیں کہ اسمبلی میں جو تاثر تھا وہ اس کے بالکل برعکس ہے. اور مفتی محمود صاحب کا کراچی کا بیان اس بات کی تائید کر رہا ہے. اور یحییٰ بختیار صاحب کہتے ہیں کہ یوں نازک سی حالت میں یہ معاملہ لٹک چکا تھا، خطرہ تھا کہ بھٹو صاحب کا دباؤ میں آ کر یہ فیصلہ نہ ہی ہو، لیکن میں آگے سے کھڑا ہو گیا اور میں نے کہا نہیں، یہ ہو کے رہے گا. یہ جب بعد میں آئے گی بات میں پھر مزید تفصیل بتاؤں گا. ویسے بھٹو صاحب میں بھی ملتا رہا ہوں، حضرت بھائی جان بھی ملتے رہے ہیں، اور وہ ان کا ذاتی تاثر یہی تھا کہ ہم اچھے نیک مسلمان ہیں، اس میں کوئی شک ہی نہیں. مگر فیصلہ سیاسی کر رہے تھے، اس میں مذہب کی بحث ہی کوئی نہیں تھی. پھر کیوں اقلیت قرار دے دی جب بھٹو صاحب چاہتے نہیں تھے؟ یہ سوال کرنے والے نے بڑا معقول سوال کیا ہے. جواب ہے، انہوں نے کہا تھا کہ پہلے ہماری بات سنیں، ہمیں موقع دیں. انہوں نے کہا تھا پہلے ہماری بات سنیں، ہمیں موقع دیں، یعنی مغاز حضرت بھائی خلیفۃ المسیح ثالث نے. انہوں نے کچھ نہیں کہا، ایسی بات کوئی ذکر بھی نہیں ہوا. گورنمنٹ کی طرف سے باقاعدہ اوپر فیصلے ہوئے ہیں، اس کا نوٹس ملا ہے حضرت بھائی جان کو، یعنی خلیفۃ المسیح ثالث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. اور یہ گفتگو ہوئی تھی، اگر کوئی ہوئی ہے، انہوں نے پیغام یہ بھیجا تھا کہ میں جماعت احمدیہ کی طرف سے جو وفد نمائندہ بناؤں گا، اگر آپ مجبور کرتے ہیں کہ اسمبلی میں پیشی ہو تو ہمیں حق ملنا چاہیے کہ ہم پورے جواب دیں. پھر ایک تو یہ بات کہی ہے، لیکن پہلے حکومت کا حکم آیا ہے، اس کے بعد فیصلے پہلے ہو چکے تھے. دوسری بات انہوں نے یہ فرمائی تھی کہ میرا نام لیا تھا کہ وہ میری طرف سے اسپوکس مین ہوگا، اور اس کی مدد کے لیے میں اور بھی ایک بورڈ مقرر کروں گا. حکومت نے آپس میں کچھ مشورے کیے ہیں، اور اس کے بعد اس خیال سے کہ کہیں بعد میں یہ نہ کہہ دیں کہ میں کوئی بات کہوں تو کہوں یہ تو وہ خلیفۃ المسیح نہیں ہے، یہ تو عام آدمی ہے، اس لیے اسے پھر نہ سکیں. اس وجہ سے انہوں نے تاکید کی. مجھے ایک دفعہ حضرت بھائی جان نے بلایا، خلیفۃ المسیح ثالث نے، اور فرمایا کہ اس طرح میں نے کہا تھا، لیکن مجھے معین حکم آ گیا ہے کہ لازماً آپ کو خود پیش ہونا ہوگا، اپنے ساتھ آپ بے شک 2-3 آدمی رکھ لیں. یہ واقعہ ہے کہ انہوں نے کہا پہلے ہماری بات سنیں، ہمیں موقع دیں. پھر یہ ہوا کہ مولوی سوال پوچھیں گے تو بے عزتی کریں گے. انا للہ و انا الیہ راجعون. مولوی تو ہر وقت بے عزتی پہ تلے ہوئے ہیں. خدا کے بندوں کی کب مولویوں نے عزت کی ہے؟ وہ تو ہمیشہ سے بے عزتی پر تلے بیٹھے ہیں. کتنے حوالے میں پڑھ کے سنا چکا ہوں، جتنے امت کے بزرگ ہیں سب کے اوپر مولویوں نے اس قدر بدزبانی کی ہے، ایسے سے سخت کلمے کہے ہیں، کفر کے فتوے دیے، قتل کے نہیں بلکہ حکومت کو مجبور کیا کہ ان کو قانونی طور پر مروایا جائے. قتل تو انفرادی ہے، اور انفرادی قتل کی بھی چھٹی دی کہ خون مباح ہو چکا ہے. اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جو چاہے قتل کر دے، اس کو کوئی نقصان نہیں. تو مولویوں سے کیا ڈرنے کا سوال تھا؟ مولوی تو کل بھی پیچھے پڑے ہوئے تھے، آج بھی پڑے ہوئے ہیں. اور حضرت خلیفۃ المسیح ثالث، ان کا مزاج جو ہر احمدی کو پتہ ہے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ بھٹو صاحب کو یہ کہیں یا کہلائیں کہ مولوی بے عزتی کریں گے. کہتے ہیں جے رحیم نے کہا کہ اٹارنی جنرل کے ذریعے سوال پوچھیں. یہ فیصلہ ہوا. میں نے مرزا ناصر پر جرح ختم ہوئی. میں اسمبلی میں اختتامی تقریر کر رہا تھا، جو کچھ ہوا تھا اس کا خلاصہ بتا رہا تھا ہاؤس کو کہ کس نتیجے پر پہنچے ہیں. صاحبزادہ فاروق علی خان سپیکر تھے. 2 دفعہ میرے پاس چٹ آئی کہ پرائم منسٹر بلا رہے ہیں. ہوا یہ تھا کہ یہ تمام کارروائی وہ انٹرنل ٹیلی ویژن سرکٹ کے ذریعے بھٹو صاحب کو دکھائی جا رہی تھی، اور وہ خود وہاں بیٹھے دیکھتے تھے. تو یہ وہ غالباً انہوں نے دیکھا ہوگا کیا ہو رہا ہے، تو اس موقع پر ان کو بلایا گیا.
मैं इस्लामाबाद में था, भागा वहाँ गया कि कौसर नियाजी बैठा था, मुस्तफ़ा सादिक बैठा था, बेगम भुट्टो बैठी थी। मुस्तफ़ा सादिक से मुराद नवाब सादिक कुरैशी मुराद हैं गालबन, मुझे तो उनका सादिक कुरैशी नाम ही याद है। मुस्तफ़ा सादिक तो मैंने आज ही सुना है, हो सकता हो मुझे इल्म ना हो। नवाब सादिक कुरैशी साहब मशहूर हैं, उनकी बात कर रहे हैं। आज आप उन्हें, बेगम भुट्टो ने कहा, यह बेगम साहब नुसरत भुट्टो की बात कर रहे हैं, आज आप उन्हें अक़लियत करार दे रहे हैं, कल आप शिया को भी बनाएंगे। ये तो फिर सिलसिला चलता ही रहेगा। ये क्या हो रहा है? भुट्टो साहब कहते हैं मेरी बीवी नाराज है, उन्हें छोड़ दें, उन्हें को छोड़ दें, मतलब एमडीओ को छोड़ दें, बीवी नाराज है। अब ये अजीब बात है, भुट्टो साहब के ऊपर बेचारों ने, बेचारे मरहूम अपना जवाब नहीं दे सकते, उनकी बेगम तो जवाब दे सकती हैं कि ये किरदार उनका पेश कर रहे हैं ये साहब कि, और सारी बातें, एक तरफ असेंबली का शोर हुआ, एक तरफ मौलवियों के झगड़े, सारे मुल्क का एक मसला, 90 साला मसला कि जी मेरी बीवी नाराज है, आप इनको छोड़ दें, बस करें। नाकाबिल बर्दाश्त बयान है। ये तो इनकी बेगम साहबा का काम है, जवाब है, मेरा काम नहीं है जवाब दूं, लेकिन नाकाबिल यकीन बात है। या फिर इनको बनाया होगा उन्होंने, भुट्टो साहब ने, वो बना भी लेते थे, बड़ा बड़ा बहुत काबिल आदमी थे, होशियार थे, वो बनाना जानते थे किसको किस हद तक बनाते हैं। मैंने कहा मैं कैसे छोड़ूं, इनकी मजाल थी। यानी ना असेंबली की कोई हैसियत ना किसी और की, अकेले इनके हाथ में जान थी, और भुट्टो साहब कह रहे हैं कि छोड़ दो, तो कहते हैं मैं कैसे छोड़ूं, मैंने गर्दन पकड़ी हुई है। इंसान गौर तो करे, पता नहीं है साहब बेचारे अपने आप को क्या समझ रहे हैं कि क्या हो रहा था। सारा मुल्क गवाह है उस जमाने का, भुट्टो साहब को जानता था, असेंबली को जानता था। ये इनकी ताकत थी कि छोड़ें, इनके हाथ में था ही कुछ नहीं। कहते हैं मैंने कहा मैं नहीं छोड़ सकता, आपने मुझे फंसाया है, अब आप जिम्मेदार। मतलब ये था कि आपने मुझे कहा अब मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं तो नहीं बनाना चाहता उनको मिनॉरिटी। कहते मैंने कहा मैं तो नहीं बनाना चाहता मिनॉरिटी। अब पोजीशन ये है कि कोई भी हो उनको अक़लियत करार दिए बगैर नहीं रह सकता, क्योंकि मिर्जा साहब ने बात ही ऐसी कह दी है। भुट्टो साहब ने कहने लगे मिर्जा साहब मेरे पास आए थे कि अटॉर्नी जनरल को रोको, मुझसे सवाल ना पूछे। 6-7 दिन गुजर गए। भुट्टो साहब कहते हैं मैंने उनसे पूछा क्या गलती हुई, क्या गलती हुई आपसे। कहने लगे मैं कोई बात कह चुका हूं, मैंने उन्हें कहा कि मैं उसे कह देता हूं कि फिर पूछ ले। कहने लगे नहीं मैं नहीं कह सकता। मैंने पूछा क्यों नहीं कर सकते वो बात। कहते हैं मेरे अकीदे की बात है। ये जो उलझन वाली बात, अल्लाह रहम के उन केसेस पर जिन पर ये वकील रहे हैं, सवाल क्या था, जवाब क्या दिया जा रहा है, इस पर मैं तजिया करके आपको समझाता हूं। आम कारी को तो समझ ही नहीं आएगी क्या हो रही है बात। कहते हैं पहले तो कहा ना मैं नहीं अब छोड़ सकता बस, और मुझे उनकी गर्दन मेरे हाथ में दी क्यों थी, अब मैं नहीं छोड़ूंगा। और मैं चाहता तो नहीं हूं, मगर एक मजबूरी हो गई है कि मेरे साथ एक बात ऐसी कर गए हैं जिसके बाद मैं अब किसी कीमत पर छोड़ने के लिए तैयार नहीं। वो बात आखिर पर ये निकलेगी, ये फिर आता है कि उसको बताए बगैर ये मजमून आगे नहीं चलेगा। कहते हैं वो बात ये कह गए हैं कि मैंने जब उनसे पूछा वाज़े तौर पर कि आप हमें क्या समझते हैं, और मुसलमान की तारीफ की रूह से जो मिर्ज़ा साहब के मुनकरीन हैं उनको आप क्या समझते हैं, तो उन्होंने कहा वो हकीकी मुसलमान नहीं है। और जो भी अल्फाज है मैं आगे फिर पढ़ के सुना दूंगा। कहते हैं जब उन्होंने कह दिया हम मुसलमान नहीं, तो फिर वो लाज़िमन खुद गैर मुस्लिम हो गए। ये है ना इनके जहन में मंतक, और इस वजह से सारा हुआ है किस्सा। और जो असेंबली ने फैसला लिखा हुआ है उसमें तो लिखा है खत्म नबूवत के मुनकर हैं। इसलिए इतना बड़ा तजाद। अटॉर्नी जनरल साहब जो सवाल कर रहे थे वो कहते हैं मैंने फैसला किया था कि अब इनको गैर मुस्लिम बनवा के छोड़ूंगा, इसलिए कि इन्होंने हमें गैर मुस्लिम कह दिया है। और असेंबली ने जिक्र ही नहीं किया। जो रेजोल्यूशन पास हुआ है कानून का हिस्सा बना हुआ है, मौजूद है, दस्तूर असासी में है,
वो ये कहता है कि चूंकि ये खातमुन नबीयीन के अकीदे की वो तशरीह नहीं करते जो हम कहते हैं, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी किस्म की नबूवत के कायल हैं, इसलिए हम असम्बली ने फैसला किया है कि इनको इस्लाम से निकाल दो। अब देखें कितना बड़ा तजाद है। एक छपी की गवाही सारी असम्बली की मौजूद है, एक अटॉर्नी जनरल साहब उनके सामने बता रहे हैं। अब बाकी हिस्से का जिक्र करता हूं। कहते हैं बात ही ऐसी कह दी मिर्जा साहब ने, ये थी बात, आगे मजीद वजाहत होगी। अब पोजीशन यह है कि कोई भी हो उनको अक़लियत करार दिए बगैर नहीं रह सकता, ये दलील बना रहे हैं, क्योंकि मिर्जा साहब ने बात ही ऐसी कह दी है। अब भुट्टो साहब कहने लगे मिर्जा साहब मेरे पास आए थे कि अटॉर्नी जनरल को रोको। ये इतना बड़ा झूठ है कि चे दिलावर अस दुज़दे के बच्चा के बकफ चिराग दारद। मैं वहां मौजूद रहा हूं, सारे गवाह हैं, पूरे पुलिस के वहां उन दिनों में घेरा हुआ करता था हमारे क़यामगाह का। हजरत खलीफतुल मसीह सालिस एक लम्हा के लिए भी भुट्टो साहब से नहीं मिले, एक लम्हा के लिए भी। सारा दिन असेंबली में रहते थे, वापस आकर सारे हजरत शेख मोहम्मद साहब मरहूम, मौलवी अबुल तासा मरहूम, हमारे मौलवी दोस्त मोहम्मद साहब और मैं, हम वहां बैठ के दिन रात काम किया करते थे हवाले निकालने वगैरह का। और हज़रत खलीफतुल मसीह सालिस के पास बार बार मैं जाता था, वहीं रहा हूं। नामुमकिन है कि एक लम्हा के लिए भी हज़रत खलीफतुल मसीह सालिस की उस दौरान भुट्टो साहब से कोई मुलाकात हुई है। इतना बड़ा झूठ। वो खुदा का खौफ नहीं करते, या इनकी याददाश्त ऐसी तबाह हो चुकी है कि कुछ पता नहीं कि क्या कह रहे हैं। कहते हैं भुट्टो साहब ने कहा मिर्जा साहब मेरे पास आए थे, अटॉर्नी जनरल को रोको। ये सारा अपना ही क्रेडिट लिए जा रहे हैं कि सारा तो खतरा मैं ही था दुनिया के लिए, मैं था साहिब हकम साहिब अमर, और मिर्जा साहब मुझसे डरते थे और कहते थे उसको रोको। और इससे पहले ये बात कह चुके हैं कि मिर्जा साहब मौलवियों से डरते थे और कहते थे वो बेइज्जती करेंगे, इसलिए मुझे लाया गया। अब ये नक्शा ये बन गया, मौलवी से डर के यहाँ पड़े, यहाँ से भाग के मौलवी की तरफ जाने लगे, कुछ समझ नहीं आ रही थी, और ये नक्शा बनता है। लेकिन ये नक्शे की सारी बुनियाद झूठ है। ना मिले, ना बात हुई, ना हजरत खलीफतुल मसीह सालिस किसी से डरते थे। जब इनको जवाब देते थे तो इनके चेहरे के रंग देखने वाले थे। इनको जवाब जो दिए उसका क्या असर पड़ा, इसका मैं आपको बताता हूं सबूत। कि मौलवी इतने भिन्ना गए थे कि मौलवियों ने इसरार किया कि अब हमें सवाल करने दें। इसलिए वो जो हवा बना हुआ था कि मौलवी से डरते हैं, बेइज्जती ना करें, वो हवा भी किया। आखिरी दिन मौलवियों ने सवाल किए हैं, और मौलवियों ने से जो हुई है उन्होंने अपनी तरफ से सवाल करने की कोशिश की, और उसके जो जवाब दिए, और आखिर पर हजरत खलीफतुल मसीह सालिस ने जो हजरत मसीह मौला इस्लाम की तहरीर पढ़ के सुनाई है, वो तहरीर पढ़ने के वक्त जो असेंबली का आलम था, एक सन्नाटा छा गया था। इस कैफियत में वो असेंबली इख्तिताम पजीर हुई है। अगर ये ऐसे जबरदस्त छाए हुए थे हजरत मिर्जा साहब पर, तो मौलवियों को क्या पैनिक पड़ गई, उनके क्यों हवास बाख्ता हो गए कि उन्होंने जोर लगाकर पीछे पड़कर खुद सवाल लिए। और जब सवाल कर किए और जो उनका हाल हुआ, उस पर असेंबली के एक मेंबर ने मुझसे बयान किया खुद कि जब मौलवी बाहर जा रहे थे तो दूसरे मौलवी इस मौलवी को बल्लान तान कर रहे थे कि ये आया जमात इस्लामी का नुमाइंदा, ये फलां आ गया। हम कहते थे कि ना करो, ये सवाल कर बैठे, और हमारा रही सही जो भी साख थी वो भी गवा बैठे। ये हकीकत हाल है। कसरत से उस जमाने के मेंबरान असेंबली मौजूद हैं, जिंदा हैं। उनसे अवाम उन्नास अलहदगी में पूछ के देख लें। ये सारा पाकिस्तान मेरा बयान सुन सकता है अगर चाहे तो, यानी दोबारा भी हम नशर कर देंगे, मगर जिनके पास वो है डिश एंटेना, रफ्ता रफ्ता लोग सुनने लग गए हैं, तो सीधा ये खबर तो हर जगह पहुंच जाएगी। इसलिए मैं आम ऐलान करता हूँ, एमएलएओं को कहता हूँ बेशक सबको दावत दें कि असेंबलियों के मेंबर से अलग मिल के पूछें कि इनके बयान की क्या हकीकत है, और हज़रत खलीफतुल मसीह सालिस ने जो बयान दिया था उसका क्या तासुर था, क्या असर पड़ा था।
میرے سامنے بعض ممبران ان کو زندہ ہیں، میں ان کا نام لے لینا چاہتا تھا کہ ان کی اپنی سیاسی ساکھ پر برا اثر نہ پڑے. انہوں نے کہا کہ اس کے آن جب سب کارروائی مکمل ہو چکی، ابھی فیصلہ ہونے والا تھا، اسی دن فون آئے کہ ہم ملنا چاہتے ہیں بعض لوگ مجھے. انہوں نے کہا بات یہ ہے کہ اس ساری کارروائی کے بعد اسمبلی کی بڑی بھاری اکثریت مولویوں کے سوا اس بات پر مطمئن اور متفق ہو چکی ہے کہ اس بحث کے بعد قطعاً ہمیں یہ حق نہیں ہے کہ احمدیوں کو یا مظہر صاحب اور ان کے ماننے والوں کو غیر مسلم عقیدت قرار دیں. اگر کوئی شک ہے تو ان لوگوں پر ہوگا، ہمیں اب کوئی شک نہیں رہا. لیکن ہم نے یہ آپ کو بتانے کے لیے آپ سے بات کی ہے کہ فیصلہ سیاسی ہے، سیاسی ہوگا، اور ہمیں علم ہے کہ کیا ہوگا. اس لیے جس طرح پائلٹ نے اپنے ہاتھ دھوئے تھے معصوم کے خون سے، یہ ان کی روح تھی بات کرنے کی کہ ہم مجبور ہیں، ہمیں آپ معاف کریں. ہم نے حقیقت تو آپ کو بیان کر دی ہے، یہ ہے. باقی فیصلہ جو ہوگا وہ سیاست کا ہوگا، اور وہ جو بھی اوپر سے حکم آئے گا وہی ہوگا. اور جو حکم کی بات ہے، ایک اور اہم سیاسی رہنما جو ایک اس وقت بڑی معروف شخصیت اور بڑا مقام رکھتے ہیں، انہوں نے مجھے بتایا کہ آخر پر بھٹو صاحب نے ان کو یہ کہا تھا کہ دیکھو، میں سمجھتا ہوں تم کیا سوچ رہے ہو اور کیا تمہارے رجحانات ہیں، مگر میں یہ بتا دیتا ہوں کہ اگر تم نے احمدیوں کے خلاف یہ فیصلہ نہ کیا تو مولوی باہر بیٹھے ہوئے ہیں تمہاری کھال ادھیڑنے کے لیے. ان کے چیلے چھانٹوں نے تمہیں کچھ کہیں کا نہیں رہنے دینا، اور بہت مشتعل کیا ہوا ہے انہوں نے لوگوں کو، اور یہ سب گھیراؤ کر دیں گے اور تمہارا کچھ نہیں باقی نہیں چھوڑیں گے. یہ فکرہ انہوں نے کہا، یہ نہیں کہا دروغ برگردن راوی، لیکن جو ماحول تھا اور جو اس وقت کا عمومی تاثر ان لوگوں میں پایا جاتا تھا وہ یہی تھا کہ اوپر سے حکم آیا ہے، کسی مجبوری کی وجہ سے ہوا ہو، وہ اس طرح ہوا ہے. یہ نہیں کہ بھٹو صاحب نے بیگم بھٹو کی بات سن کر اٹارنی جنرل سے منت شروع کر دی کہ بھائی معاف کر دو، چھوڑ دو، میری بیگم ناراض ہوتی. عوام ناراض ہوتے تھے، ان کا خوف تھا ان کو، اور الٹ تھا، ہمارے حق میں نہیں، ہمارے خلاف ناراض ہوتے تھے. بس یہ سارا قصہ عجیب ہے. اور ورنہ ان کو بھٹو صاحب جیسے ذہین آدمی، ان کو پتا نہیں تھا کہ بیگم شیعہ ہیں. ان کے متعلق بھی لوگ کہتے تھے کہ دراصل اگر کچھ ہیں تو شیعہ ہیں، مگر یہ باتیں ساری کھول دی گئی تھی شروع سے ہی. بیگم بھٹو کو آخر پہ کیسے پتا چلا؟ شروع سے ہی پہلے دن کی بحث سے ہی جو ہم نے معذر نامہ پیش کیا ہے اس میں یہ باتیں تھیں کہ دیکھو یہ پینڈوراز باکس کھل جائے گا، ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ جھگڑوں کا شروع ہو جائے گا، تم احتیاط کرو، خوف خدا سے کام لو. ایک دفعہ ایک غلط فیصلہ کر بیٹھے تو مصیبت میں مبتلا ہوگے. ہمارا معذر نامہ انہوں نے چھاپ بھی دیا ہے، یہ موجود ہے، جس نے منگوانا ہو اپنے لیے وہ کسی احمدی کے رابطے سے حاصل کر سکتا ہے. اس میں ساری باتیں آ گئی ہیں جو ان کی باتوں کا توڑ ہیں جو اٹارنی جنرل صاحب بیان فرما رہے ہیں. آخر ایک عجیب و غریب بات یہ بنائی، انہوں نے کہا کہ میں دوبارہ بلا دیتا ہوں، اٹارنی جنرل کو کہہ دیتا ہوں کہ دوبارہ پوچھ لے اور آپ جواب دے دیں. کہتے نہیں، میں مجبور ہوں. اب اس میں ہی تضاد موجود ہے. بھٹو صاحب کو کہا مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، میں یہ کہہ بیٹھا ہوں کہ تم سب غیر مسلم ہو اور میں پچھتا رہا ہوں. جب بھٹو صاحب نے رستہ کھولا تو کہا نہیں، میں نہیں کہہ سکتا. تو وہ غلطی کیسی ہوئی؟ سوچنے والی بات ہے. جب وہی پوزیشن تھی جو پہلی تھی وہی پھر لینی تھی، تو یہ کیسے کہہ سکتے ہیں بھٹو صاحب کو؟ اب وہ تو ملے ہی نہیں، ملے بھی تو یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے؟ اور جب انہوں نے کہا میں غلطی ٹھیک کروا دیتا ہوں تو کہ نہیں، میں مجبور ہوں، میرے عقیدے کی بات ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں وہ عقیدہ کیا تھا، کیا پڑھ کے سنایا گیا. گفتگو یہ ہو رہی تھی کہ حقیقی مسلمان کی تعریف کیا ہے. حضرت خلیفۃ المسیح ثالث نے بار بار یہ فرمایا کہ دیکھو دو موقف لیے. اول یہ کہ تم سارے فرقے ایک دوسرے کو اس سے بہت زیادہ سخت بلکہ انتہائی غلیظ زبان میں کافر، پکے کافر، دائرہ اسلام سے باہر، جن کا کوئی دور سے بھی اسلام کا تعلق یہ قرار دیتے ہو. یہ معذر نامے میں سب چھپی ہوئی باتیں ہیں، یہ پڑھ کے سنایا ہے 3 دن. پھر آپ کا موقف یہ تھا کہ
उसमें तुम्हारे उलमा ये कहते हैं कि मिर्जाइयों से भी पक्के काफिर ये शिया, और और ये वहाबी जो इनसे ताल्लुक सऊदी अरबिया से ताल्लुक रखते हैं, ये मिसालें दी हैं, उनसे भी पक्के उनसे भी पक्के, तो तुम हमारे पीछे क्या पड़े हुए हो? इसलिए असूल की बात करो। अगर फतवों की बात है तो ये हर मजहब के हर फिरके ने ये फतवा दिया है कि दूसरे तमाम फिरके गैर मुस्लिम हैं। अगर हमने भी यही बात कही तो हमें निकालोगे तो उन सबको भी तो निकालो फिर। ये कौन सा इंसाफ है? ये बात थी, ये छपी हुई मौजूद है। जब कार्रवाई पड़ी, अगर शाया करें, ये कहते हैं कि सारे लोग इनको मारेंगे तो आपके रोकने से तो रुकना नहीं, पहले ही तो मार रहे हैं बेचारों को। अहमदियों के जो घर जलाए जाते हैं, उनको शहीद किया जाता है, वो तो कार्रवाई छपने के बगैर भी जारी है। वो तो मौलवी कार्रवाई का इंतजार थोड़ा कर रहे हैं, कार्रवाई में तो जवाब हमारा शामिल है। मौलवी जो एकतरफा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, वो ऐसी झूठी गलत बातें जमात की तरफ मंसूब कर रहे हैं कि अगर मारना हो तो उनको सुनने के बाद मारना आता है। और अटॉर्नी जनरल के इंतजार की क्या जरूरत है? चीफ जस्टिस आपके सुप्रीम कोर्ट ये कह चुकी है। हैरत है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर। ये फैसला दे रही है कि अहमदियों के अकीदे इस किस्म के हैं कि अगर अवामुन नास में इनको खुला इजाज़त दी जाए कि अपनी बातें करें और बयान करें, तो इनका कोई कत्ल हो जाए तो सलमान रुश्दी का कत्ल समझा जाएगा। ये इनको पता ही नहीं कि मुल्क कहाँ तक जा पहुंचा है, किस किनारे तक पे खड़ा है। और गोया ये बैठे देख रहे हैं कि वो असेंबली की कार्रवाई शाया हो गई तो लोग इनको मारेंगे। क्या रह गया है मारने की? कसर क्या रखी है तुम लोगों ने? हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताबें जब्त और मौलवियों को खुली छुट्टी, जो चाहे वो एक तरफा प्रोपेगेंडा करते रहें, तो और किस बात का इंतजार है? ये पाकिस्तानी अवाम नास की शराफत है। और अहमदियों के जानने की वजह से, चूंकि ये हर तरफ अहमदी इतने मौजूद हैं कि लोगों की एक बड़ी तादाद, सारे तो नहीं लेकिन बड़ी तादाद उनको ذاتی तौर पर जानती है और उनके किरदार से वाकिफ है। उनका दिल नहीं मानता कि ये उस किस्म के गंदे लोग होंगे जो मौलवी बयान करते हैं। बस ये पाकिस्तान के अवाम की जो बुनियादी शराफत है वो रोक है। अब ये अटॉर्नी जनरल साहब को कुछ भी नहीं पता तारीख का, हाल की तारीख का भी कुछ पता नहीं। राजा ज़फ़रुल हक जो आजकल राबता आलम इस्लामी में बैठे हुए ये दे रहे हैं अहमदियों के खिलाफ सारी साजिशें, कभी बांग्लादेश कभी किसी जगह करते फिर रहे हैं, और इनको तो अख्तियार ही नहीं, अपनी ज़ुबान पे खुली खुली बातें अपनी करते, और वो खबरें हमें पहले भी पहुंचा करती थी, अभी भी पहुंचती हैं। इसलिए इनको वहम है कि इनकी बातें राज में हैं, ये राज रख ही नहीं सकते, सारी बातें हमें पता हैं। इनका बयान शाया हुआ था बतौर वजीर कि हमने तो अहमदियों को मिलियामेट करने और एक्सिकेट करने, जैसे ज़िया साहब का फैसला था, हमने तो सब कुछ कर लिया, सब ज़राए कर लिए, अवाम नास हरकत में नहीं आ रहा है। ये था मिजाज हुकूमत का। जब ये बयान हुआ है तो ज़िया साहब ने कोई तरदीद नहीं की, बल्कि वाज़ेह बात थी कि हुकूमत की पॉलिसी को ये बरसरे आम बयान कर रहे थे टेलीविजन पर, या मुझे याद नहीं गालिबन टेलीविजन पे होगा, लेकिन बहरहाल ये आम बयान था जो शाया किया अखबारों ने। तो इस दौर में भी पाकिस्तान के अवाम उस तरह नहीं उठे, जबकि हुकूमत कह रही है कि आओ और मारो। जब सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस कह रहे हैं कि ये रुश्दी का कत्ल होगा, क्या वजह है? वजह यह है कि हर वहां का मुसलमान जब भी वो अहमदी से राब्ते में आता है, ये जानता है कि ये हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक है और इसके सिवा कोई हकीकत नहीं। बस फैसलों की ना वो परवाह करते हैं, ना हुकूमत के ऐलान की परवाह करते हैं, सिवाय इसके कि बाज़ दफ़ा जब मौलवी अपने बाज़ चेलों छांटों को इकट्ठा करके मुनज़्ज़म तौर पर हमले करवाते हैं, वो इत्तफाकी चीज़ है, अवाम नास का रिएक्शन नहीं है। ये है किस्सा। और अब ये कहते हैं कि अगर वो शाया हो जाती असेंबली की कार्रवाई तो लोग अहमदी को मार देते। जबकि दूसरा बयान जो साहिबजादा साहब की तरफ मंसूब हुआ है, क्या नाम है साहिबजादा हमारे, फारूक अली साहब। साहिबजादा फारूक अली साहब को सारी दुनिया जानती है
पाकिस्तान की, पीपल्स पार्टी के बड़े अच्छे मनसब पर कायम रहे। उनकी ज़ात में एक बात वाज़ेह थी कि वो शरीफ नफ्स इंसान हैं और सच्ची बात कर देते हैं, पुख्ते नहीं हैं। इनके मुतल्लिक एक हसन मोहम्मद साहब वकील हुआ करते थे, उन्होंने वो बात बयान की थी तफसील के साथ, जो चौधरी खान साहब की तरफ मंसूब करके उन्होंने बयान की गई है इस रसाले में, कि चौधरी साहब के सामने उन्होंने बयान किया था। मेरा इल्म नहीं कि चौधरी साहब के सामने उन्होंने बयान किया हो या ना किया हो, लेकिन इस फिक्रे का उन्होंने इनकार कर दिया है कि मैंने ये नहीं कहा था कि अगर ये कार्रवाई शाह हो तो आधा पाकिस्तान अहमदी हो जाएगा। हिल्टन होटल में 1983 में खलीफा बनने के बाद एक मैंने आम लेक्चर दिया था, जिसमें कसरत के साथ दानिश्वर आए हुए थे। हमारे प्रिंसिपल नज़ीर अहमद साहब भी, जो गवर्नमेंट कॉलेज के प्रिंसिपल हुआ करते थे, वो भी वहाँ मौजूद थे, और बड़े बड़े दानिश्वर, शोरा, हर तबका फ़िक्र के लोग। उस खिताब में के बाद मैंने सवाल जवाब का मौका दिया, और उसका अल्लाह के फजल के साथ ये तासुर था कि कसरत से लोग मुझे मिलते थे, उसके बाद मिले, और सब ने इस बात का इजहार किया कि हम पर ये बातें खुल गई हैं, आपने बड़ी वजाहत से सब पहलुओं पर रोशनी डाल दी है, और ये जो प्रोपेगेंडा था, मतलब ये था कि सब झूठ है, हमें समझ आ गई है। उसका इतना रद्द अमल हुआ कि मौलवियों ने ऐलान शाया करवा दिया अखबारों में कि जो भी उस मजलिस में शामिल हुए थे सबके निकाह टूट चुके हैं, उनकी बीवियां भी उन पर हराम हो चुकी हैं। अब अगर मिले तो और मौलवियों की हुकूमत हो तो उनको जना की सजा दी जाएगी। ये लफ्ज़ मेरे हैं, मैं बता रहा हूँ कि मुराद ये थी कि तुम्हारे निकाह टूट चुके हैं, बीवियां तुम पर हराम है। और बहुत से लोगों ने, बेचारों ने अपनी सादगी में दोबारा निकाह पढ़वाए। जो दानिश्वर थे उन्होंने तो कौड़ी की भी परवाह नहीं की, उन्होंने कहा मौलवी का फतवा उसके घर होगा, वो अपनी बीवियों को तलाक दे, हमारी बीवियों को कैसे दे सकता है? शरीयत ने हमें हुक्म दी, इजाज़त दी है, शादी हमने की, मौलवी कैसे तलाक दे सकता है हमारी बीवियों को? ये मुझे पता है, उस वक्त जो लोग मिलते थे दानिश्वर बाद में बहुत हंसते थे इस बात पे कि मेरे साहब आपको पता है हमारी बीवियों को तलाक हो गई है, तो औखूब कह के लगाते थे। और ये क्या करते थे, अजीब लतीफ़ है कि मौलवी का हाल, दिमाग देखें कि शादी हमने की, बच्चे हमने पैदा किए, नान नफ़क़े के हम जिम्मेदार, बच्चे हम पाल रहे हैं, और तलाक़ें मौलवी दे रहे हैं। हमने देनी तो देंगे, मौलवी का क्या हक है? बहरहाल कुछ लोग वाकई डर गए थे, और उन्होंने सुना है, मैंने उन दिनों में लाहौर में ये चर्चे थे कि बाद लोगों ने वाक़ईतन दोबारा निकाह पढ़वाए हैं। उसमें ये बात आई थी जो मैंने बयान की है कि साहिबजादा फारूक अली साहब की तरफ से मुझे ये रवायत पहुंची है कि वो जो कार्रवाई है वो हुकूमत शाया नहीं करती। किसी वकील ने इनसे पूछा था क्यों नहीं करती, तो उन्होंने जवाब जो दिया तफसीली, उस जवाब का मजमून ये था कि हकीकत में ये सियासी फ़ैसला था, मजहबी फ़ैसला नहीं था। मेयर साहब ने जो जवाब दिए हैं उससे असम्बली के अक्सर मेंबरान मुतमईन थे, और हरगिज़ असम्बली के मेंबरान के इस फैसले के नतीजे में ये फैसला नहीं हुआ कि हम मुतमईन हैं कि ये काफिर हैं और दायरा इस्लाम से खारिज हैं, बल्कि इसके बावजूद कि वो इसके बरक्स समझ रहे थे, ये नतीजा निकाला था कि अहमदी मुसलमान हैं। सियासी दबाव में ऐसा किया है, और ज़िम्नन ये बात भी मंसूब करने वाले ने की कि उन्होंने बल्कि मजाक में ये फिक्रा कहा कि तुम कहते हो शाया करो, अगर हम शाया कर दें तो आधा पाकिस्तान मुस्लिम अहमदी हो जाएगा। ये इतना फिक्रा मैंने उसमें बयान किया था। तो साहिबजादा साहब का इस पर एहतजाजी बयान शाया हुआ कि मैंने ये फिक्रा नहीं कहा, मैंने तस्लीम कर लिया। उसके बाद फिर मैंने कभी नहीं कहा, कोई ज़रूरत नहीं, जब एक बयान देने वाला बेहतर जानता है, हमें दरमियान की गवाहियों की कोई परवाह नहीं। मैं इतना जानता हूँ कि वो शरीफ नफ्स इंसान हैं और बहादुर हैं। बहरहाल ये है किस्सा उसका कि ज़फ़रुल्लाह खान साहब के सामने उन्होंने कहा, वो ये कहते हैं कि शाया कर दें अगर हम तो बड़ी मार पड़े अहमदियों को। अब मैं आपको बताता हूँ कि हकीकतन वहाँ इनके जरा के दौरान क्या तासुर था, मौलवी क्या बयान करते हैं, वो हवाले से मैं आपके सामने पढ़ के सुनाता हूँ। दिखाओ ना मुझे।
जो जवाब दिए हजरत खलीफतुल मसीह सालिस ने, उनमें यह हवाला था कि तुम में से हर मकतब फिक्र का खत्म नबूवत का अकीदा वही है जो हमारा है, और वो मैं सारी लिस्टें पढ़ के सुना चुका हूं। उस ज़मन में मौलवी अब्दुल सत्तार साहब नियाजी का 21 नवंबर 1974 को, मौलवी अब्दुल सत्तार साहब नियाजी ने 21 नवंबर 1974 को वारबर्टन में तकरीर करते हुए उलमाए देवबंद का तस्करा इन अल्फाज में किया है कि कासिम नानोतवी ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी आ भी जाए, ये लिखा है कि कोई नबी आ भी जाए तो खत्म नबूवत में फर्क नहीं पड़ता। मौलवी इस्माइल कहता है कि खुदा हजारों मोहम्मद पैदा कर सकता है, चुनाचे मिर्जाइयों ने उन्हें कौमी असम्बली में पेश करके इन हवालों को इन मौलवियों की जुबान बंद कर दी थी। और ये अटॉर्नी जनरल साहब थे जो उनकी नुमाइंदगी कर रहे थे, जुबान इनके नजदीक जिसकी बंद हुई है वो ये थे। और अब मुफ्ती महमूद साहब का बयान सुन लें। फजल रहमान साहब के वालिद मोहतरम हैं। ये इनका बयान ये है कि जब उन्होंने यानी खलीफा मसीह सालिस ने अपना बयान पढ़ा तो मुसलमानों के बाहमी इख्तिलाफ से फायदा उठाया और यह साबित किया कि फलां फिरके ने फलां पर कुफर का फतवा दिया है और फलां ने फलां की तकफीर की है। मुसलमानों के बाहमी इख्तिलाफ को लेकर असम्बलियों के मेंबरान के दिल में ये बात बिठा दी कि मौलवियों का काम ही सिर्फ यही है कि वो कुफर के फतवे देते हैं। ये कोई ऐसा मसला नहीं है जो कि सिर्फ कादियानियों से मुताल्लिक हो। ये उन्हें तासुर दिया। इसमें शक नहीं कि मेंबरान असम्बली का जहन हमारे मुवाफिक नहीं था। अब बताइए, इसमें शक नहीं। ये मुफ्ती महमूद साहब का बयान है। इनके बयान को कौन अब सुनेगा? जिनका दिल चाहता था कि जहन उनका इनके हक में हो, जिनके लिए ये तस्लीम करना एक जान का अजाब था कि हमारी असम्बली हमारे फिरकों से ताल्लुक़ रखने वाले मेंबरान पर मुश्तमिल, वो हमारे हक में नहीं थी। ये बहुत बड़ा एतराफ़ है, बहुत कड़वा एतराफ़ है। इसलिए क़राइन बताते हैं कि इनका बयान यकीनन काबिल कबूल है और अटॉर्नी जनरल साहब का बयान की कोई हैसियत नहीं इसके मुकाबले। ये उन्हीं तरह इसमें शक नहीं कि मेंबरान असम्बली का ज़हन हमारे मुवाफिक नहीं था, बल्कि उनसे मुतस्सर हो चुका था। हम बड़े परेशान थे चूंकि अरकान असम्बली का ज़हन भी मुतस्सर हो चुका था और हमारे अरकान असम्बली दीनी मिजाज से वाकिफ भी ना थे। दीनी मिजाज क्या है? ये अजीब लतीफ़ा है। और खुसूसन जब असम्बली हाल में मिर्जा नासिर आया तो कमीज पहने हुए, शलवार शेरवानी में मलबूस, बड़ी पगड़ी तुरा लगाए हुए था और सफ़ेद दाढ़ी थी। तो मेंबरान ने देखकर कहा कि ये शक्ल काफिर की है। और जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेता था तो दुरूद शरीफ पढ़ता था, तो हमारे मेंबर मुझे घूर घूर कर देखते थे कि कुरान और रसूल के नाम के साथ दुरूद शरीफ पढ़ता है, तुम उसे काफिर कहते हो और दुश्मन रसूल कहते हो। हफ्त रोजा लौलाक लालपुर 28 दिसंबर 1975 सफ़ा 17-18 पे ये मुफ्ती साहब का बयान पढ़ लें अटॉर्नी जनरल साहब। लेकिन इस पे और भी कोई बात होने वाली है। ये बात कथित तौर पर साबित है, ये किताब गवाह है कि इसमें तमाम मुसलमान फिरकों की तरफ से दूसरे मुसलमान फिरकों के मुतालिक ये गवाही मौजूद है कि ये मुसलमान, हम मुसलमान हैं, दूसरे मुसलमान नहीं हैं, बाकी सब काफिर हैं। अटॉर्नी जनरल साहब वहां बैठे क्या कर रहे थे? इनको इल्म नहीं था कि हर फिरके ने दूसरे को गैर मुस्लिम कहा है। उस पर अगर मिर्जा साहब ने कह दिया जैसा कि वो कहते हैं जिन अल्फाज में, तो फर्क क्या हुआ? फिर कानून का अगर आपको पास था और कानूनदान हैं तो आपको फैसला करना चाहिए था कि अगर ये तस्लीम कर ली जाए दलील, तो फिर इन सबको हमें लाजमन काफिर करार देना पड़ेगा और दायरा इस्लाम से बाहर फेंकना पड़ेगा। और ये तस्लीम करना चाहिए था आपको वहां, और भुट्टो साहब को बताना चाहिए था कि मजबूरी ये है मेरे लिए, अब मैं कानूनदान हूं, मैं इस नुक्ते को नजरअंदाज नहीं कर सकता। जो हवाले पड़े हैं उनकी कोई तरदीद किसी मौलवी ने नहीं की। वो किताबें साथ लेके आए हुए थे, कर भी कैसे सकते थे, बक्स उठाए फिरते थे हम साथ। हर असल किताब जिसका हवाला दिया गया वो साथ मौजूद थी।
تو یہ اٹارنی جنرل صاحب کے علم میں تھا. اس کے بعد یہ بھولا پن کہ او ہو انہوں نے تو غیر مسلم کہہ دیا، اب میں کیا کروں. یہ تو دلیل ہی نہیں بنی تھی. اور دوسرے جو بڑی بات ہے، ختم نبوت کا مسئلہ بالآخر وہ ذریعہ ان کے بنایا گیا ان کے نزدیک، جس کے ذریعے انہوں نے جماعت احمدیہ کو دائرہ اسلام سے یہ کہہ کر خارج کر دیا کہ ختم نبوت کے عقیدے میں یہ باقی تمام امت کے فرقوں کے عقائد سے مختلف ہیں، اور عقیدہ ختم نبوت کی ایسی تعویل کر رہے ہیں جس کے بعد ان کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں. یہ دلیل بنائی گئی جس کے اوپر یہ سب جھگڑا شروع ہوا. یہ کتاب دوبارہ میں دکھاتا ہوں، اسے پیش کیا گیا وہاں، اور بکثرت پرانے علماء کے اور ان دیوبندیوں کے پیر اور بزرگ مولانا قاسم نانوتوی صاحب کے حوالے پڑھ کے سنائے گئے. عبدالستار نیازی ٹھیک کہتے ہیں. اور ثابت کیا گیا کہ یہ تمام مختلف صدیوں میں جو مسلمان مشاہیر اور بزرگوں نے جو تعریف کی ہے خاتم النبیین کی، جماعت احمدیہ کی تعریف اس سے مختلف نہیں ہے. اختلاف دکھاؤ، ورنہ تمہیں کوئی حق نہیں ہے کہ ان سب کو مسلمان مانو اور ہمیں کافر سمجھو. اس لیے یہ بحث تھی بنیادی. اٹارنی جنرل صاحب بتائیں اور شائع کریں اس تاریخ تحریر کو، کہاں انہوں نے احمدیوں کے اس بیان پر جرا کی ہے. 11 دن فخر سے کہہ رہے ہیں میں جرا کرتا رہا، 11 دن میں وہاں موجود تھا، ختم نبوت کے عقیدے کو چھیڑا ہی نہیں. اتنی خدشات ہیں کہ مجال تھی کسی کی اس کو چھیڑے اور شکست کھائے بغیر، اور کھلی کھلی شکست کھائے بغیر اپنا دامن بچا کے نکل سکے. ساری اسمبلی اٹھ کھڑی ہوتی کہ بتاؤ اٹارنی صاحب بتائیے قانون کیا فرق ہے. وہ تحریر میں پہلے بھی پڑھ چکا ہوں، پھر بھی پڑھی جائیں گی جب بھی موقع ملے گا. اس میں شائع شدہ ہے اس کتاب میں. ایک بھی حوالے کو غلط قرار نہیں دیا گیا، ایک دن بھی خاتمیت کی بحث چھیڑی نہیں گئی. اور یہ الزامات جو مولویوں نے لگائے ہوئے تھے، متفرق جو اب بھی لگائے جاتے ہیں، اکثر فرضی اکثر جھوٹے، ان الزامات کو پیش کر کے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی کردار کشی اور جماعت احمدیہ کے علماء کی تحریروں کے کو اقتباس سے نوچ کر غلط معنی پہنا کر سارے حملے کیے گئے ہیں. ہر قاری جو اس کو پڑھے اگر وہ شائع ہو، وہ یہ جان سکتا ہے کہ وہ ایسے الزامات تھے جن کے متعلق ہر دنیا کے احمدی، 140 ممالک کا ہر احمدی خدا کے حضور حاضر ناظر جان کر حلف اٹھا سکتا ہے کہ تحریریں جو مرضی پیش کریں، یہ عقیدہ جماعت کا نہیں ہے. یہ غلط باتیں ہماری تحریروں کی طرف منسوب کر رہے ہیں، اور جو کتابیں پڑھ سکتا ہے وہ پڑھے، اس کو پتہ لگ جائے کہ ہے ہی سراسر جھوٹ. اور یہ حضرت مرزا ناصر احمد صاحب کے تسلیم کرنے کی بحث کیا اٹھا بیٹھے ہیں. یہ تو عبارتیں پڑھ رہے تھے حضرت مسلم موعود کی. یعنی عجیب بات ہے کہ گویا میں نے انکشاف کیا، میں نے مرزا ناصر احمد صاحب تو گھیر کر یہ کہلوانے پر مجبور کر دیا، گویا سارا سیرا میرے سر پہ آتا ہے. اور بھٹو صاحب کے سامنے اور ان کی بیگم صاحب کے سامنے میں چٹان بن کے کھڑا ہو گیا. میں نے کہا نہیں، آپ کے جذبات آپس کے ہوں گے میاں بیوی کے، مگر میں اس کو دخل دینے کی اجازت نہیں دوں گا. یہ شان ہے ان کی بھٹو صاحب کے مقابل پر. کہتے ہیں میں نے کروایا ہے. اور کروایا کس طرح؟ پھنسا لیا مرزا ناصر احمد کو اور ان سے یہ کہلوا دیا کہ باقی جو فرقے ہیں وہ حضرت مرزا صاحب کا انکار کرنے کے نتیجے میں حقیقی مسلمان نہیں رہتے. سوال یہ ہے حقیقی مسلمان ہوتا کیا ہے؟ یہ انہوں نے بیان کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ اور اس سے بڑھ کر اس سے زیادہ سخت تحریریں حضرت مسلم موعود کی کتابوں سے آپ پڑھ کے سنا چکے تھے، جن پر سارے فساد کی بنا تھی. ان کا جواب بھی تو دیا تھا. وہ جواب کہاں گیا؟ اور ان پر کیوں نہ آپ نے فیصلہ کیا؟ اگر ان پر فیصلہ کیا تھا تو قانون میں پھر یہ بات داخل کرتے کہ اس وجہ سے ہے. صرف اگر وہ یہ بات داخل کرتے کہ صرف اس وجہ سے ہے تو سارے فرقے اس میں ملزم ہو جاتے.
اس لیے یہ محض ایک بہانہ تھا، پہلے سے فیصلہ شدہ بات تھی، اور قانون یہ بنایا جانا ہے، ان الفاظ میں بنایا جانا ہے۔ ختم نبوت کا ذکر کیا گیا، باقی سب باتیں چھوڑ دی گئیں، اور ختم نبوت کے ذکر میں یہ میرا چیلنج ہے کہ شائع کروا دیں ساری عبارتیں، کوئی بحث ختم نبوت کی نہ اٹھائے گی، نہ قرآن سے، نہ حدیث سے، نہ اہل اسلام اور بڑے بڑے بزرگوں اور صوفیاء کی تحریروں کے حوالوں سے۔ یہ جماعت احمدیہ نے موقف اختیار کیا، قرآن کے حوالے دیے، حدیثوں کے حوالے دیے، علماء امت اور بزرگوں کے حوالے دیے، عقلی بحث کی، اور ثابت کیا کہ ہم 100% ختم نبوت کی حقیقی تعریف پر کاربند اسے تسلیم کرتے ہیں، اور اگر شک ہے تو دوسرے فرقوں کے تشریح میں ہے، اس میں نہیں۔ اس بحث کو کب توڑا ہے انہوں نے؟ کس دن سوال کیا تھا حضرت مرزا ناصر احمد صاحب پر کہ یہ تم نے غلط باتیں کی ہیں، ہم اس کا جواب دیتے ہیں؟ نہ انہوں نے توڑا، نہ کسی مولوی نے۔ اشارتاً بھی یہ بحث نہیں اٹھائی گئی۔ اس لیے وہ بات سارے فسانے میں جس کا ذکر نہ تھا، وہ بات ان کو بہت ناگوار گزری ہے، انہیں اہل اسمبلی کو یا مولویوں کو، کیونکہ سارے فسانے میں ذکر نہیں، اور جو اس فسانے کے تتمے میں جب نتیجہ نکالا گیا اس فسانے کا، اس وجہ سے غیر مسلم قرار دیا گیا ہے، جو اس میں ذکر نہیں، وہ ان کو ناگوار گزری ہے ہمارے اٹارنی جنرل صاحب کو۔ اس میں تو یہ غیر مسلم کہنے والی بات کا اشارتاً بھی ذکر نہیں، ان کو اور بات ناگوار گزری جس کا سارے فسانے میں ذکر ہی نہیں چلا، جس کا ذکر چلا وہ انہوں نے اس کا ذکر کیا ہی نہیں، اور جو نتیجے میں ذکر نہیں ہوا وہ ان کو ناگوار گزری بات۔ اب جو شخص بھٹو صاحب کو جانتا تھا، ان کے دبدبے، ان کی حیثیت کو اور ان کی ذہانت کو، وہ اٹارنی جنرل صاحب ہوں گے اپنی جگہ ذہین اور تجربہ کار ہوں گے، مگر بھٹو صاحب کی ایک اپنی شخصیت تھی، کسی اور کی مجال نہیں تھی اس زمانے میں کہ بھٹو صاحب سے ایسا رنگ اختیار کرے کہ آپ کہتے ہیں میں نہیں مانوں گا، انہیں اٹھا کر باہر نکال دینا تھا، جس طرح مکھن سے بال نکال کے پھینکا جاتا ہے۔ اور پھر قصہ جھگڑا میاں بیوی کا جڑایا ہوا ہے، سارا مسئلہ یہ تھا۔ اب یہ پتہ لگ گیا سب دنیا کو، اب اسمبلی کی کرائی شائع کریں نہ کریں کہ قصہ میاں بیوی کے جھگڑے کا تھا۔ بیوی ناراض ہوتی تھی، بھٹو صاحب کہتے تھے نہیں، یہ جھگڑا پیش ہوا جناب اٹارنی جنرل صاحب کی عدالت میں، اور انہوں نے فیصلہ دیا کہ آپس میں لڑتے جھگڑتے رہو، گھر کے معاملات ہیں، میں تو فیصلہ کر چکا ہوں اور میں اس فیصلے کو تبدیل نہیں کروں گا۔ یہ ہوئی ہے حقیقت ساری احمدیوں کے غیر مسلم بن رہی۔ اور بھی باتیں باقی پھر صحیح، اب وقت ہو چکا ہے نا۔ ہاں، بڑا دلچسپ قصہ ہے، میں تو حیران رہا کہ میں بیان پڑھ کے، میں تو نہیں چاہتا تھا کبھی ان کے سامنے ان کے متعلق باتیں بیان کروں، مجھے علم تھی بہت سی باتیں اس زمانے میں جو یہ کرتے رہے جرا، اور جس طرح حضرت خلیفہ المسیح جواب دیتے رہے، مگر اب انہوں نے خود ہی بول کر اوٹ پٹانگ باتیں کر کے مجھے یہ باتیں بیان کرنے پر مجبور کر دیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، خدا حافظ۔